آپ लेके जाएंगे वापस 2017 नवंबर। नाज़रीन, पिछली एक दहाई के दौरान पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा वाकया, एक ऐसा बयानिया जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा सियासत हुई है तमाम अतराफ से, वो है फैज़ाबाद धरना। मैं भी नाज़रीन उस वक्त इस्लामाबाद के अंदर मौजूद था। हसन अयूब भी यहाँ पे मौजूद थे, चौधरी गुलाम हुसैन साहब तो लाहौर में, और हैदर नकवी साहब ने यकीन तौर पर जो तमाम तर रिपोर्टिंग हुई फैज़ाबाद धरने के हवाले से वो आशनास हैं। हुआ यूं कुछ कि 6 नवंबर को लाहौर से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान एक अपना वहाँ पे लॉन्ग मार्च शुरू करते हैं और वो 8 नवंबर को पहुँच जाते हैं यहाँ पे इस्लामाबाद का नाज़रीन जो मेन पॉइंट है फैज़ाबाद, वहाँ पे वो डेरा लगाते हैं और उसके बाद यहाँ पे वो मौजूद रहते हैं और काफ़ी अरसा तक मौजूद रहते हैं। और पाकिस्तान ख़ास तौर पर पाकिस्तान के जो रहने वाले हैं वो तो देख ही रहे थे, लेकिन जो इस्लामाबाद के अंदर लोग मौजूद थे उनके लिए वो जितना अरसा इस्लामाबाद में मौजूद रहे वो धरना चलता रहा। रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर शदीद किस्म की जो मुश्किलात हमें देखने को मिलती थी। मैं ख़ास तौर पर क्यों उसी एरिया के अंदर रहता था और जिस तरह के लोगों के उस वक़्त के तासुरात थे कि ये क्या हो रहा है, हुकूमत क्यों नहीं कर रही, क्या हो रहा है, क्यों नहीं इनसे बातचीत हो रही, अगर वो जोर ज़बरदस्ती कर रहे हैं तो उनको क्यों नहीं वहाँ से उठाया जा रहा। नाज़रीन, ज़ाहिर है उसके ऊपर फिर एक कमीशन भी बना था, फैज़ाबाद धरना कमीशन। जो मौजूदा चीफ जस्टिस हैं जस्टिस काजी फायज ईसा साहब, उन्होंने इसके ऊपर जो है धरना कमीशन रिपोर्ट अभी पेश की। उसके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा जो इंकशाफात हुए वो भी हमारे सबके सामने हैं। अब लेटेस्ट ये हुआ है कि धरना जो फैज़ाबाद धरना केस था, वो जो जजमेंट आई थी उस केस के हवाले से, जो इंकशाफात थे उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन के लिए है मौजूदा जो चीफ जस्टिस साहब हैं सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि क्यों नहीं इम्प्लीमेंटेशन हुई, वजह क्या बनी और वो जो धरना था उसके पीछे क्या मुहरकात थे, क्या वजह थी, उसके ऊपर सारी बातचीत की जाए और सारी इन्वेस्टिगेशन की जाए। 3 मेंबर कमीशन नाज़रीन बना। अब वो जो 3 मेंबर कमीशन है उसने अपनी जो रिपोर्ट है वो दे दी है। उसके कल रात से आप देख रहे हैं उसके ऊपर रिपोर्टिंग हो रही है। बुनियादी तौर पर अब मामला क्या है? मामला ये है कि जनरल फैज साहब का उस वक्त के तो वो जो है वो मेजर जनरल थे, DGC थे और उसके बाद DG ISI भी बने। सबसे ज़्यादा उनके नाम को लेके जनाब आला बयानबाजी हुई कि इस धरने के पीछे जनरल फैज थे, जनरल फैज उनको लेके आए, बिठाया, सारा कुछ। वो नाज़रीन ये पाकिस्तान की तारीख का हिस्सा है। अब जो रिपोर्ट आई है, ये जो ज़ाहिर है इसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन जो कमीशन बना था 3 मेंबर, उसने जो रिपोर्ट दी है वो बड़े होशरुबा किस्म के इंकशाफात हैं। आज की जो अखबारात हैं वो चंद तराशी आपके सामने रखते हैं, उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा अब धरना जो ये रिपोर्ट आई है उसके अंदर क्या लिखा हुआ है। फैज़ाबाद धरना कमीशन ये जो बना था, जनरल फैज हमीद को क्लीन चिट, पंजाब हुकूमत जिम्मेदार करार। नाज़रीन दोबारा से पढ़िएगा, ये जंग अखबार की हेडलाइन है। फैज़ाबाद धरना कमीशन, जनरल फैज हमीद को क्लीन चिट, पंजाब हुकूमत जिम्मेदार। और दूसरी खबर दुनिया अखबार की है, वो भी देख लें। फैज़ाबाद धरना इंक्वायरी कमीशन ने फैज हमीद को क्लीन चिट दे दी। और इसी तरह की जो मिलती जुलती आपको हेडलाइंस हैं वो मिलेंगी जो हैं जनाब आला वो अंग्रेजी अखबारात के अंदर भी आपको वही खबरें मिली। पंजाब हुकूमत गाफिल रही, मार्च को लाहौर में ना रोका गया, वफाक ने मुजाहिरीन की क़यादत तक रसाई के लिए ISI की खिदमात लीं। आर्मी चीफ DG ISI ने फैज़ हमीद को मुआहदे की इजाज़त दी। दस्तखत पर जो है एहसन इकबाल और शाहिद खान ने भी जो उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर थे और एहसन इकबाल साहब जो इंटीरियर मिनिस्टर थे, उन्होंने भी इतफाक़ किया कि जो सारे का सारा मामला था हम जो रिपोर्ट पढ़ेंगे और प्रोग्राम में इसके ऊपर सारा जिक्र करेंगे हुआ क्या बुनियादी तौर पर। लेकिन अब मसला ये है कि इस वाक़े को लेके जो सबसे ज़्यादा बयानबाजी की गई, जो एक बयानिया बनाया गया ख़ास तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से, वो बड़ा ही अजीबो गरीब था। अब जो हम ये धरना कमीशन रिपोर्ट देखते हैं तो उसके बिल्कुल बरक्स है। सबसे पहले नाजरीन हम आपको बयान सुनवाते हैं। ख्वाजा आसिफ साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर लीडर हैं, मौजूदा इस वक्त मिनिस्टर फॉर डिफेंस हैं और ज़ाहिर है जो पाकिस्तान की इस वक्त जो बड़ी पार्टी है, हुक्मरान जमात है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, उसके हवाले से उसका जो बयानिया है उसमें हमेशा उनका बड़ा अहम किरदार रहा है। और ज़ाहिर है उनसे जब पूछा गया कि जनाब आला धरना कौन लेके आया था, ये माजी के अंदर ये क्या बातें करते रहे हैं, सुनिए जरा।
قائد صاحب تھوڑا سا آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ یہ ان کو لے کے کون آیا تھا یہاں پہ فیض آباد میں؟ جن لوگوں نے میاں نواز شریف کے خلاف سازش سٹارٹ کی تھی وہی لوگ یہاں پہ لے تو کے میاں نواز شریف صاحب نے تو بتا دیا کہ ان کے خلاف سازش کس نے کی تھی. ریسنٹلی ایک میٹنگ میں انہوں نے جو بات کی ہے, جی نہیں انہوں نے اس میں بتانے والی بات ہی کوئی نہیں ہے. جنرل باجوہ, جنرل فیض اور کچھ ریٹائرڈ جج, بالکل صحیح ہے. میں اس کو endorse کرتا یہ ہوں. لوگ لے کے آئے تھے تحریک لبیک کو فیض آباد میں. تحریک لبیک جو ہے جتنی دفعہ اس زمانے میں آئی ہے اس کے بعد جو ہے اگر ہو سکتا ہے انہوں نے کوئی آزاد فیصلے بھی کیے ہوں, لیکن اس زمانے میں جتنی دفعہ بھی آئی ہے جن لوگوں نے پیسے دیے وہ ویڈیو جو ہے سب سے بڑا ثبوت تھی کہ ان کو کون لے کے آیا ہے اور انہوں نے گھر کون توڑ رہا ہے. یہ ذرا ویڈیو فوٹیج ذرا دیکھ لیں کہ کون لے کے آیا اور کون ان کو گھر چھوڑ کے آیا. بنیادی طور پر جس طرف اشارہ کر رہے ہیں محترم جو ہے خواجہ آصف صاحب, لیکن ناظرین یہ جو دھرنا کمیشن رپورٹ ہے اس کے اندر کیا لکھا گیا اس کے اوپر بھی بات کریں گے اور بتائیں گے کہ کیوں یہ ساری جو بات کر رہے ہیں اس کے بالکل برعکس ہے. اب آگے مزید خواجہ آصف صاحب سے جب پوچھا گیا ایک اور ٹیلی ویژن انٹرویو کے دوران کہ جناب اعلیٰ کون کون تھا شامل اس سارے پروسیس کے اندر, یہ دھرنے کے اوپر بتایا انہوں نے. یہ جو پیسے دیے گئے نا یہ سیکورٹی کمیٹی میں ہم نے پوچھا, میں نے پوچھا جنرل باجوہ سے کہ وہ پیسے کیوں بانٹے گئے, کہتے ان کے پاس کرایہ نہیں تھا, ہم نے ان کو کرایہ دیا تھا, وہ گھر واپس چلے. مجھے کہا جنرل باجوہ نے آپ کو کہا اور مجھے کہا اور مجھے کہا صاحب نے کہ جی ان کے پاس پیسے نہیں تھے, پھر پیسے ان کو دینے پڑے. ضامن کون تھا اس سارے یہ جو معاہدہ ہوا تھا اس حوالے سے بھی جو ہے آپ کو پتا, خواجہ صاحب پیچھے تو رہتے نہیں, انہوں نے بتایا آپ کی حکومت کے ایک سینئر منسٹر نے ایک تحریری معاہدے پہ دستخط کیے جو تحریک لبیک کے ساتھ ہوا, اور اس میں جنرل فیض میر جو ہے وہ اس کے ضامن بنے معاہدے کے. تو آپ کچھ جو ان کا قد کاٹ تھا اس وقت ان کی ضمانت قبول ہونی چاہیے, میری تو ضمانت نہیں ہے قبول ہونی ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ جب یہ معاہدہ ہو گیا اس کے بعد جو اس وقت موجود تھے جو پرائم منسٹر شاہد خاقان عباسی صاحب تھے, اور ظاہر ہے محترم نواز شریف صاحب وہ پرائم منسٹرشپ سے ان کو ہٹا دیا گیا تھا. جب یہ معاہدہ ہو گیا تو اس کے اوپر کافی زیادہ برہم نظر آئے. جو پرانے اخبارات کے تراشیں ہیں وہ بھی ناظرین آپ کے سامنے رکھتے ہیں. سب سے پہلے جنگ اخبار, دھرنے کے پیچھے کون تھا, معاہدے کے نکات کس نے طے کیے, نواز شریف سخت برہم. علیحدگی میں بیان بتاؤں گا کہ احسن اقبال کا جواب یہ جایا جناب. اس کے بعد اگلا اخبار آپ دیکھ رہے ہیں دنیا اخبار, مظاہرین کو سہولتیں ملتی رہیں, حکومت کہاں تھی, نواز شریف دھرنا آپریشن کی ناکامی پر برہم, یہ بھی انہوں نے بتایا. یہ اس زمانے کے جو اخبار ہے یہ بتا رہا ہے. ایکسپریس کے اندر بھی اسی طرح کی ایک خبر اس وقت چھپی, یہ 29 نواز شریف دھرنے کے خلاف آپریشن کی ناکامی پر برہم, ذمہ داروں کے خلاف سخت ایکشن کی ہدایت. یہ تو ناظرین سارے کا سارا معاملہ ہو گیا. نومبر یہ 2023 کی بات ہے. یہاں 2017 کی بات ہے. تھوڑی دیر کے لیے یہاں پہ رکتے ہیں, ظاہر ہے پینلسٹ موجود ہیں ہمارے ساتھ. چودھری غلام حسین صاحب, جو یہ ابھی تک جو میں نے آپ کے سامنے یہ جو مختلف جو بیانیہ خاص طور پر ماضی کے اندر بنایا گیا اس فیض آباد دھرنے کے حوالے سے, اور اب یہ جو دھرنا کمیشن کی رپورٹ آئی ہے اس کے مندرجات کے اوپر ہم بات کریں گے, تو آپ کا کیا اس کے اوپر رد عمل کیا ہے؟ بیانیہ غلط تھا, یہ جو دھرنا کمیشن کی رپورٹ غلط ہے؟ نہیں, وہ بیانیے والے ابھی بھی وہی باتیں کرتے رہیں گے, 2-1 دن ٹھہر جائیں اسی طرح کی باتیں کریں گے. انہیں حقائق سے کوئی غرض نہیں ہوتا, الزامات کا درست ہونا بھی ضروری نہیں ہے. لیکن اس نے تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیا کہ یعنی سیاسی پروپیگنڈا ایک بات ہے اور حقائق ایک دوسری بات ہے, اور وہ جو باہر پہلے پروپیگنڈا کچھ اور کرتے رہے ہیں, وہاں اندر جو بیانات دیے ہیں کمیشن کو انہوں نے برعکس باتیں کی ہیں. تو بندے کو اپنے کال و فیل کے اوپر بڑا واضح رہنا چاہیے. ایک اور بات میں اگر تھوڑی سی ہے وہ, لیکن ڈپارچر نہیں کرنا چاہتا آپ کے اس سے, یہ 2-1 دفعہ بات ہوئی فضل الرحمان صاحب کے جو جلوس جلسہ لے کے آئے اسلام آباد, تو ان کو بھی ایشورنس دے دی گئی تھی کہ ابھی آپ چلے جائیں اگلے سال, اور پھر بعد کے واقعات کسی وقت تو ان کو کہنا اپنے دوستوں کو یہ صحیح کر لیں, چلیں وہ ناکام نہیں ہوئے تھے. اچھا اس کے اوپر بات کریں گے.